बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमरा जमात में उस्ताद के लिए सबसे बड़ा चैलेंज तलबा की तवज्जो हासिल करना और दर्स व तदरीस के अमल में उनकी शिरकत को यकीनी बनाना होता है। तलबा का खामोश रहकर उस्ताद की बात को सुनते रहना कतई तौर पर इस बात की जमानत फराहम नहीं करता कि वो सीख भी रहे हैं। यही वजह है कि एक मुअस्सर उस्ताद हमेशा ऐसी सरगर्मियों का इनेकाद करता है जो तलबा की जिस्मानी और ज़हनी शिरकत को यकीनी बनाते हुए उनके इल्म व फन में इजाफे का बाइस बनती है। किसी सबक की तदरीस और मश्क के लिए कराई जाने वाली सरगर्मियां तलबा को सीखने का भरपूर मौका फराहम करती हैं और उन्हें इस काबिल बनाती हैं कि वो अपने ताल्लुम को बात अज़ाम ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल में ला सकें। यूं तो सीखने और सिखाने की सरगर्मियों की फहरिस्त बहुत तवील है, ताहम हम यहाँ चंद चीदा सरगर्मियों को ज़ेर बहस लाएंगे। आज के हमारे सेशन की सबसे पहली सरगर्मी TPS कहलाती है, यानी थिंकिंग, पेयरिंग एंड शेयरिंग। ये एक ऐसी सरगर्मी है जिसे हर एक क्लास में किसी भी मजमून की तदरीस में इस्तेमाल किया जा सकता है। उस्ताद तदरीस से कबल, दौरान तदरीस या बाद में तलबा को कोई टॉपिक देता है, उनसे कोई सवाल पूछता है और उनसे कहा जाता है कि वो इनफरादी तौर पर उस सवाल के मुतालिक सोचें, ब्रेनस्टॉर्मिंग करें, आइडियाज जनरेट करें और फिर 1-2 मिनट के तवक्कुफ के बाद तलबा को पेयर्स में तकसीम कर दिया जाता है, जहां वो एक दूसरे से अपने ख्यालात का इजहार करते हैं, दिए गए टॉपिक को डिस्कस करते हैं और यूं किसी मसले को हल करने की कोशिश करते हैं या किसी दिए गए सवाल का जवाब देने की कोशिश करते हैं। इस तरह थिंकिंग, पेयरिंग और शेयरिंग से वो ज्यादा से ज्यादा लागू करने की कोशिश कर रहे होते हैं। बाज़ औक़ात उस्ताद चंद एक पेयर से कहता है कि वो पूरी क्लास के सामने अपने ख्यालात को शेयर करें और यूं होल क्लास डिस्कशन का आगाज होता है, जहां पे तलबा अपने अपने ख्यालात का इजहार करते हैं और एक दूसरे की लर्निंग से अपने इल्म में इजाफा करते हैं। इस सरगर्मी के जरिए तलबा को किसी खास मौजू पे अपनी तवज्जो मरकूज करने, सोचने, अपने ख्यालात का इजहार करने और एक दूसरे से सीखने का भरपूर मौका मिलता है। सरगर्मी के दौरान उस्ताद दी गई हदायत पर अमल दरामद को यकीनी बनाता है। हमारे सेशन की अगली सरगर्मी रनिंग डिक्टेशन कहलाती है। इस सरगर्मी में उस्ताद किसी इबारत को चंद छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम करके उन्हें पेपर स्ट्रिप्स पर लिखता है और फिर उन स्ट्रिप्स को कमरा जमात के अंदर या आमतौर पर कमरा जमात के बाहर मुख्तलिफ जगहों पे चस्पा कर देता है। इसके बाद क्लास के तलबा को पेयर्स में या छोटे ग्रुप्स में तकसीम कर दिया जाता है। हर ग्रुप में से एक तालिब इल्म को डिक्टेटर और एक को राइटर का रोल दिया जाता है। फिर उस्ताद सरगर्मी से मुतल्लिक तलबा को हदायत देते हुए उन्हें चस्पा की गई पेपर स्ट्रिप्स के बारे में बताता है और उनसे कहता है कि सरगर्मी के दौरान डिक्टेटर चस्पा की गई पेपर स्ट्रिप पर लिखी हुई तहरीर को पढ़ेगा,
پھر وہاں سے آ کے وہ رائٹر کو ڈکٹیٹ کرے گا. ڈکٹیٹر اس وقت تک پیپر اسٹرپس اور رائٹر کے درمیان چکر لگاتا رہتا ہے جب تک وہ تمام اسٹرپس پر لکھی ہوئی تحریر کو ڈکٹیٹ نہیں کروا دیتا. اس دوران اسے یہ توقع رکھی جاتی ہے کہ وہ تحریر کو پیپر اسٹرپس سے پڑھے، اسے یاد رکھے اور رائٹر کے پاس آ کر اس کو ڈکٹیٹ کرے. اسے اس بات کی اجازت نہیں ہوتی کہ وہ پیپر اسٹرپس سے تحریر کو نوٹ کر کے واپس آ کے ڈکٹیٹ کر دے. سرگرمی کے دوران طلبہ کو یہ اجازت ہوتی ہے کہ وہ آپس میں گروپ کے اندر اپنا رول یعنی ڈکٹیٹر اور رائٹر کا رول ایکسچینج کر لیں، سویپ کر لیں. تاہم ایک وقت میں ایک گروپ میں صرف ایک ڈکٹیٹر اور ایک ہی رائٹر ہو سکتا ہے. یہ سرگرمی طلبہ میں لکھی ہوئی تحریر کو پڑھنے، اسے یاد رکھنے، بولنے، سننے، سمجھنے اور بولی گئی تحریر کو لکھنے کی مہارت پیدا کرتی ہے. سرگرمی کے دوران استاد طلبہ کی کارکردگی کو نوٹ ڈاؤن کرتا ہے اور جو گروپ سب سے پہلے سبجیکٹ پر لکھی ہوئی تمام سبجیکٹس پر لکھی ہوئی تحریر کو ڈکٹیٹ کروا دیتا ہے وہ ونر کہلاتا ہے. تاہم یہ سرگرمی اس وقت تک قائم رہتی ہے جب تک کہ تمام گروپس اپنا کام مکمل نہیں کر لیتے اور بعض ازاں استاد انہیں ان کی پوزیشن یعنی فرسٹ سیکنڈ تھرڈ وغیرہ سے آگاہ کرتا ہے. سرگرمی کے دوران استاد طلبہ کی کارکردگی کو نوٹ کرتا ہے اور اس عمل کو یقینی بناتا ہے کہ طلبہ دی گئی ہدایات کے مطابق سرگرمی کو انجام دے رہے ہیں. ہماری تیسری سرگرمی گیلری واک ہے. گیلری واک میں طلبہ اپنی نشستیں چھوڑ کر کمرہ جماعت میں گھومتے ہیں اور مختلف گروپس کے اویزاں کیے گئے چارٹس پر لکھی تحریر کو پڑھ کر اپنے علم و فن میں اضافہ کرتے ہیں. اس سرگرمی کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک صورت یہ کہ استاد پیپر سبجیکٹس پر سوال لکھتا ہے اور پھر ان سبجیکٹس کو کمرہ جماعت کے اندر مختلف جگہوں پہ چسپاں کر دیتا ہے. طلبہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ کمرہ جماعت کا چکر لگائیں، ان سبجیکٹس کو ڈھونڈیں اور ان پر لکھے ہوئے سوال کو پڑھ کر ایک دوسرے سے ڈسکس کریں. بعض اوقات پیپر سبجیکٹس پر کوئی تحریر لکھی جاتی ہے اور طلبہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ ان پیپر سبجیکٹس کو ڈھونڈیں، ان پر لکھی ہوئی تحریر کو اپنے پاس نوٹ کریں اور پھر تمام سبجیکٹس پر لکھی گئی تحریر کو ارینج کریں، لاجیکل سیکوینس میں لے کر آئیں. گیلری واک کی دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ استاد کلاس کے طلبہ کو مختلف گروپس میں تقسیم کر کے انہیں کوئی ٹاپک دیتا ہے جس پر طلبہ گروپ میں بحث کرتے ہیں، اپنے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں اور بعد ازاں اس ٹاپک سے متعلق کوئی پوسٹر یا چارٹ بناتے ہیں جسے وہ کلاس کے اندر اویزا کر دیتے ہیں. جب تمام گروپس اپنے اپنے چارٹ یا پوسٹر کمرہ جماعت میں اویزا کر چکتے ہیں تو ان سے کہا جاتا ہے کہ وہ کمرہ جماعت میں گھوم کر دوسرے گروپس کے چارٹس کو پڑھیں اور یوں طلبہ ایک دوسرے کے خیالات کو پڑھ کر اپنے علم میں اضافہ کرتے ہیں.
तलबा को इजाजत होती है कि वो अगर किसी की तहरीर पर कमेंट्स करना चाहें या उनका कोई सवाल हो तो वो मुतलका चार्ट पर ही अपने सवाल या कमेंट्स को तहरीर कर दें या फिर स्टिकी नोट पर उन्हें लिखकर मुतलका चार्ट पर चस्पा कर दें, जिसका मुतलका ग्रुप ने बाद में जवाब देना होता है। सरगर्मी के इख्तिताम पर उस्ताद बी पूरी सरगर्मी के हवाले से और ज़ेरे बहस उन्वान के हवाले से अपनी फीडबैक देता है। आज के सेशन में हमने 3 सरगर्मियों यानी टीपीएस, रनिंग डिक्टेशन और गैलरी वॉक को समझने की कोशिश की है। अगर आप ऐसी मजीद सरगर्मियों के बारे में जानना चाहते हैं तो लर्निंग एक्टिविटीज का पार्ट 2 जरूर देखिएगा।